जनाब अब्दुल कादिर पटेल साहब। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर, आज एक नई रिवायत से हम और आप बात शुरू करते हैं। वो रिवायत ये होगी कि सर आप मुझे दरमियान में ना टोकेंगे हस्बे रिवायत, और मैं अपनी बात जल्द मुकम्मल कर जाऊंगा। सर बोले जी, आपको पूरा मौका है जी। सर, अब दो चार हिस्से बन जाते हैं बात करने के। बात तो करनी थी आजाद शुमार पर, बजट पर मेरे भाई ने ऐसी तकरीर की जैसे इनको हमने निकाला हो, कोर्ट ने ना निकाला हो। भाई, आपको कोर्ट ने निकाला है इस्लामाबाद के डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट से, हमने नहीं निकाला। तो और एक चीज भी तय कर ली जाए कि इंपीरियल कॉलेज की जो रिपोर्ट है, तो असद उमर खान कहते हैं जी हम गोरों के गुलाम नहीं है जहनी, ये रिपोर्ट शिपोर्ट कोई नहीं होती। आज उन्हीं के दो तीन मेंबर्स, कोई ब्लूमबर्ग, कोई पता नहीं हाइडलबर्ग, कोई गुलबर्ग, उन सब की रिपोर्टें यहां ले आ रहे थे और कह रहे थे कि जी ये ठीक है। तो पहले तो आप ये कर ले कि आप गोरों के जहनी गुलाम हैं या नहीं है। रिपोर्टें सारी माननी है या अपनी पसंद की माननी है। अभी इस भाई ने भी जो अभी तकरीर कर रहा था उसने, और जब ख्वाजा आसिफ साहब यहां मौजूद नहीं थे तो मोहतरमा अंदलीप अब्बासी साहिबा ने ख्वाजा आसिफ साहब का नाम ले लेकर एक बात की जो हमें भी उन्होंने कही कि चाइल्ड मॉर्टेलिटी। सर, ये डॉक्यूमेंट मेरे हाथ में, पाकिस्तान में सबसे ज्यादा पैदा और ये रिपोर्ट बताती है कि 22 बच्चे पैदा होते ही मर जाते हैं और रोजाना एक इंतकाल कर जाती है। ये आप पढ़ लें और इसके हायर देनर, लेकिन कभी अपनी भी बात कर दिया करो या दी न्यूज को सू कर दो, दी न्यूज को सू कर देना आप। ये पढ़ लीजिएगा। अब चलें सर, बजट की बात करें। सर, ये बजट है कहां, कैसा, किस चीज का बजट है? ये टोटल 8,786 अरब रुपए का बजट और जिसमें 4,872 रुपए का खसारा है। आपसे रिकवर कुछ होना नहीं है, पिछली बार भी आपसे नहीं हुआ। आपका टारगेट था 5,550, जो आपने रिफंड रोक 900 से आप आगे नहीं गए और अब आपने जो है अपना टारगेट और हाई सेट कर लिया है। तो जो काम पहले नहीं कर सके वो अब आप कहां कहेंगे? आप ये भी तो माने कि टैक्स पेयर आपके जमाने में कम हो रहे हैं। लोग आपको चोर समझते हैं, जानते हैं, मानते हैं, आपके पास टैक्स भरने को राजी नहीं। जनाब वाला बीच में ये लाए थे शब्बर ज़ैदी, ये कहां गया सर? ये गब्बर से डर गया। उसकी एक कंपनी थी फर्गूसन। असेंबली में हमने सवाल उठाया कि ये जो ओवर बिलिंग हुई है गैस पर, इससे इसकी जो चार्टर्ड अकाउंटेंट कंपनी है वो फर्म किसी एफबीआर के बंदे की उसको फायदा पहुंचाया जा रहा है। जवाब आया हां। यही काम अगर नून और पीपल्स पार्टी करती तो यहां से तकारीर, नारे और उसके बाद नैब। चले सर, अब आपने टैक्स का हदफ रखा है 6,572, होता 3,900 आपसे नहीं। तो मैं आपके जो कि टोटली झूठा बजट है, मैं इस पर तो बहस पर जाऊंगा ही नहीं। और सर, पाकिस्तान को किस चीजों ने भी कहते हैं ना पिछली हुकूमत, आज बात करते हैं कि पीछे क्या होता रहा और आज पाकिस्तान यहां क्यों खड़ा है। सर, पाकिस्तान को तबाह करने वाली चीजें मेरे होश संभालने के बाद अफगान वार, जियाउल हक, शहीद जुल्फकार अली भुट्टो को फांसी,
غیر جماعتی انتخابات، لغاری صاحب کا غیر قانونی طور پر پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ڈسمس کرنا، مشرف کا کو، 92 کا ورلڈ کپ، الیکشن 2018، یہ ہماری تباہی کا باعث ہے۔ یہ تو ساری چیزیں ہماری تباہی کا باعث ہے، اور ابھی ٹڈی دل کے نتائج آنا باقی ہے، ابھی ٹڈی دل کے نتائج آنا باقی ہے۔ ان ساری چیزوں نے تباہ کر دیا۔ اور جناب علی شروع کہاں سے ہوئے؟ چندے سے۔ وہ جی پارٹی بنانی، اسپتال بنانا ہے، چندہ دو۔ پارٹی بنانی ہے، چندہ دو۔ جلسہ کرنا ہے، چندہ دو۔ دھرنا دینا ہے، چندہ دو۔ اب حکومت مل گئی ہے، چلانی ہے، چندہ دو۔ ڈیم بنانا ہے، چندہ دو۔ کورونا آ گیا ہے، کہتے ہیں چندہ دو۔ وہ خدا کی قسم ساری زندگی عیدی کو لوگوں نے پیسے دیے، اس نے اس سے بھی چندہ لے لیا، ایسا ظالم آدمی ہے، اس سے کوئی نہیں لے سکتا تھا۔ اور اس کے بیٹے کو پہچانا بھی نہیں اس نے، عیدی سے پوری دنیا نے عیدی کو دیا ہے، اس نے اس سے بھی لے لیا۔ اس کے بیٹے کو پہچانا بھی نہیں، وہ غریب کو کورونا ہو گیا غم سے، اللہ اس کو صحت دے، ہم سارے کورونا کے مریضوں کو صحت دے۔ وہ کہتا ہے یار میرے سے مجھے پہچانا بھی نہیں، میرے سے 2 کروڑ لے دیے۔ جو عیدی سے لے لے اس سے اللہ بچائے بھائی، خدا کا۔ ابھی سر آگے چلے، یہ بولتے ہیں کرونا فلو ہے ہمارا وزیر اعظم، اچھا بھائی۔ پھر بولتے ہیں تنخواہ کم لو یا نہ لو، قیامت کے دن حساب نہیں دینا پڑے گا۔ ابھی کرونا فلو ہے، تنخواہ نہ لو اور سکون قبر میں ملے گا، بات ختم ہو گئی نا کیسا؟ یعنی کرونا فلو ہے، سکون قبر میں، تنخواہ کم لو تو اچھا ہے، مطلب مر جاؤ، خودکشی کرو، میں نے تو وعدے کے باوجود نہیں کی، تم لوگ ہی کر لو، سیدھی بات ہے۔ اچھا پھر موصوف بیان دیتا ہے، اس کی کوئی جسٹیفیکیشن ہے؟ کوئی پاکستان کا سیاستدان یہ بیان دے سکتا ہے جو ہمارا وزیر؟ ایک ایسا سسٹم ہے کہ جس میں وفاق کو صوبوں کو پیسے دینا پڑتے، عقل حیران ہو جاتی ہے، عقل حیران ہو جاتی ہے یہ اسٹیٹمنٹ سن کے۔ اب سر اور دور کی بات چھوڑے، ابھی بھائی نے کہا کہ سندھ میں یہ نہیں وہ نہیں، ہمارے 8 ضلعوں میں NICVD ہے جو مفت دل کا علاج کرتے ہیں، ورلڈ ریکارڈ ہے، ایک سال میں 5000 دل کے مفت آپریشن۔ آپ کے پورے ملک میں لیور ٹرانسپلانٹیشن نہیں ہے، ہمارے پاس ہے۔ آپ کے پورے ملک میں اتنے بڑے ایمرجنسی سینٹرز، جنا اور سول جیسے ٹراما سینٹرز پورے ملک میں ایسے ایک دکھا دیں آپ، ہمارا ایک NICVD دکھا دیں۔ ابھی کیا ہوا سر، کچھ دو دن پہلے ان کا ایک نوٹیفائڈ مسخرہ ہے، وہ چلا گیا، سکھر اترا، سکھر اترنے کے بعد سکھر میں NICVD بھی ہے، بولا اس کو دیکھو، بولا نہیں، وہاں SCIT بھی ہے، بولا اس کو بھی نہیں دیکھوں گا، میں جیکب آباد جاؤں گا۔ اچھا بھی جاؤ۔ وہ جیکب آباد گیا اور بجائے جیمز کے جیکب آباد انسٹیٹیوٹ میڈیکل سائنس کے، وہ ایسی غلط عمارت میں پہنچ گیا جو کہ ابینڈنڈ ہو چکی ہے، اب وہاں کھڑا ہو کر تصویریں کھنچوا رہا ہے۔ وہ انتظامیہ پہنچی، انہوں نے کہا سر یہ JMIS نہیں ہے، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں جو اسٹیٹ آف دی آرٹ، جس کو دنیا تسلیم کرتی ہے، جس کی تصاویر میں آپ کے لیے لے کر آیا ہوں کہ اس مسخرے کو نوٹیفائی کو دے دیجئے گا، وہ وہاں نہیں گیا، کیونکہ اس کو پتا تھا کہ مجھے خفت اٹھانا پڑے گا، مجھے شرمندگی اٹھانی پڑے گی، تو سر ایسے لوگوں کو نہ بھیجیں، یہ راستے میں کہیں گم ہو جائیں گے، پھر الزام ہم لوگ پہ آتا ہے کہ تم لوگ لے جاتے ہو ان کو۔ اب یہ بولتے ہیں کہ سندھ بجٹ میں جناب ہمارا 12 خرب 40 ارب روپے کا بجٹ ہے، اس میں ٹڈی دل پر 44 کروڑ، زراعت پر 15 کروڑ، اور اس نقصان کو دیکھتے ہوئے 15 ارب، اور اس نقصان کو دیکھتے ہوئے کہ نقصان مزید ہو سکتا ہے، 15 ارب کی مزید گنجائش ہے،
سر ہم نے 10% ہیلتھ کا بجٹ انکریز کیا ہے. سر ہم نے تعلیم کا بجٹ انکریز کیا ہے. 244.5 تھا, اب 212.4 تھا, اب 244.5 ہے. اور سر سب سے بڑھ کے ہم نے 10% تنخواہیں بڑھائی ہیں ملازمین کی. ہمت دکھائی ہے جو تم لوگ نہیں دکھا سکے. اب آئیے کورونا. اچھا اب کورونا کے لیے بیان دو نا. کراچی میں جو ہمارا سینٹر ہے, ایکسپو سینٹر میں 1200 بیڈ کا, وہ لاہور والا کا ہے صاحب, کوئٹہ والا سینٹر نہیں, وہ نس گئے چپ کے بھاگ گئے جو نہیں. وہاں سندھ گورنمنٹ اور پاکستان آرمی دونوں 1200 بیڈ کا وہ سینٹر چلا رہے ہیں. اب اس میں 200 بیڈ ہائی ڈیپینڈنسی کے بنائے ہیں. کل افتتاح ہوا اس کا. ہم وہ نہیں کہ ٹینٹ لپیٹ کے بھاگ جائیں, ایک ہی دن میں 90 کروڑ کا چونا لگا دیں. آئیے آپس میں بات چیت نہ کریں. بالکل. اب ایمرجنسی فنڈ آپ دیکھیے, کے پی کے ماشاءاللہ 56 ارب سر اور دیں. آزاد جموں کشمیر 59 ارب سر اور دیجئے. گلگت بلتستان 35 ارب سر ان کو اور دیں. سندھ 19 ارب. شرم آنی چاہیے, زیادتی ہے. اب خود سے جب کچھ نہیں بنا, 7 سال میں ایک اسپتال نہیں بنا سکے, ہمارے اسپیکر کو بھی اسلام آباد میں لا کر داخل کرایا, تو اب بولتے ہیں کہ یہ اسپتال ہم لیں گے, NICUD ہمیں چاہیے, NICH ہمیں چاہیے, اور یہ جنا ہاسپٹل ہمیں چاہیے. مفت کا مال ہے, اربوں روپے سے کمایا بنایا اس کو. تم سے خود تو بنتا نہیں, دوسرے کا بگاڑنے چلے ہو. چلتا تم سے ایک نہیں. تم NICVD چلاؤ گے, تم JPMC چلاؤ گے, تم NICH چلاؤ گے, اور تم سے یہ اسمبلی نہیں چلتی ہے تو اپوزیشن چلوا رہی ہے. تم نے کرنا کیا ہے؟ اب پھر اسٹیل مل بہت بڑا مسئلہ بنے گا. 12,000 ایکڑ سندھ کی زمین ہے, شہید بھٹو کا لگایا ہوا منصوبہ ہے. اور پہلے کہتے کیا ہے پتہ سر ہاں کہ گھر بھی خالی کرو. اچھا ٹرمز اینڈ کنڈیشن کوئی نہیں, نوکری سے کس طرح نکال رہے ہیں کچھ پتا نہیں, بس خالی کرو. بھائی گولڈن شیک اینڈ دینا ہے تو 2 طرفہ معاہدہ ہوتا ہے. آپ کمپنسیشن کیا دے رہے ہیں, آپ کیا انسینٹیوز دے رہے ہیں؟ سر گھر بھی خالی کرا رہے ہیں اور ایک ہی جھٹکے میں 10,000 خاندانوں کو بے روزگار کر رہے ہیں. لاوارث سمجھائے, کوئی ہاتھ تو لگائے ان کے گھروں کو, کوئی ہاتھ تو لگائے ہماری اسٹیل مل کو. لگ پتا جانا ہے پھر آ جاؤ. بیرون ملک پاکستانی, سر خدا کی قسم مجھے روزانہ 4 سے 8 فون آتے ہوں گے, زیادہ نہیں بولوں. یار زلفی بخاری کو بولو ہمیں یار وہاں سے ٹکٹ تھوڑا سستا, کھانچا کم کرا دو اس کو بول کے. وہ کھانچا دینے کو بھی تیار ہے زلفی بخاری کو, لیکن وہ بولتے ہیں تھوڑا کم کرا دو. لائن لگے, لائن میں آگے کرا دو زلفی بخاری کو بول کے. میتوں کی لائن بھی آگے پیچھے ہو رہی ہے زلفی بخاری کی وجہ سے. سر کوئی شرم, کوئی حیا, یہ کوئی حیا ہوتی ہے, کوئی شرم ہوتی ہے. 7,000 بڑا اہم نقطہ بولنے جا رہا ہوں. 7,000 آپ نے کہا نا 45,000 بیرونی ملک پاکستانی پھنسے ہوئے. پورٹ اینڈ شپنگ کا بنا منسٹر 7,000 سی فیرر, ان کا آج تک کوئی پتہ نہیں ہے وہ کہاں ہے. آپ کو نئی بات بتا رہا ہوں. جو سی مین ہیں ہمارے, وہ کن شپوں میں ہیں, وہ کس جگہ پھنسے ہوئے. 7,000 سی فیررز پاکستان کے. منسٹری پورٹ اینڈ شپنگ کو ہوا ہی نہیں ہے, پتہ ہی نہیں ہے, خبر ہی نہیں ہے, پرواہ ہی نہیں ہے. NFC میں 230 ارب روپے کم دینا چاہتے ہو. کیوں؟ تمہارے گھر سے لاتے ہو, ہم کما کے صوبے کما کر دیتے ہیں. ہم اپنا ڈیو شیئر لینا بھی جانتے ہیں. اور اب تو سر کووڈ کی بھی 19 اقسام ہو گئی ہے. اب کیا کریں, ہم تو ایک سے پریشان تھے. کووڈ-19 مطلب 19 اقسام. سر جب 12 موسم ہو سکتے ہیں بات صحیح ہے. اور
लाइट से तेज ट्रेन हो सकती है, तो कोविड को भी जान दो, कहा साहब 19 होने दो, उसकी भी किस्में 19 ही रख देते हैं। मान लिया ना। अभी सर बनी गाला, ये वो है जो कहते थे दीवार के पीछे देखता है इमरान। वो बनी गाला में लोगों ने कपड़ा बदलना बंद कर दिया, बोले ऐसा नहीं दीवार के पीछे से देख ले। वो खुदा के बंदो, कोई अच्छी बात करो। अब आते हैं सर हर, जी हाँ, एक भाई ने भी कहा लाड़काना में लोग एड्स से मर रहे। एक का नाम बता सकते? एक शोर उठा था कुछ दिनों पहले, लाड़काना एड्स, लाड़काना एड्स। कहां गया, कहां गया वो तुम्हारा शोर शराबा? कौन सा एक बंदा मरा उससे? बेकार का तुमने सिंध पर हमेशा की तरह यलगार करने की एक नाकाम कोशिश की। न्याजी सरकार, तुम सिंध से तासुब रखते हो, तासुब रखते हो, तासुब रखते हो। और कहा कि जी सिक्योरिटी पे खर्च हुआ आसिफ जरदारी की दौरों पे। वो भाई मेरी लीडर जिनकी कल सालगिरह थी, मेरी मां, उसने पाकिस्तान के लिए जान दी है। उसने पाकिस्तान का झंडा स्वात पर लहराने के लिए जान दी है। उसके मियां ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग लड़ी है। और तुमने तो मक्खी भी नहीं मारी, तुम्हारा क्या है? तुम तो उन्हीं के साथ थे जो पाकिस्तानियों को बमों से उड़ा रहे थे। हम तो जलसाकारी नहीं पाते थे, तुम घूम रहे थे। तुम तो धरपरदा उन्हीं के लोग हो, तुम्हें क्या है? और ये शुरू में जब आए ना तो कहते थे कि हम कभी ये नहीं लेंगे प्रोटोकॉल। अब वो दिल के अरमान जो की कसम, मैंने इनके एक वजीर का प्रोटोकॉल देखा कराची में, नईम उल हक साहब के जनाजे पे। मैं काफी देर तक ये समझता रहा अमेरिकी सदर आएगा। जब गाड़ी खोली तो वो निकला अंदर से। मैंने कहा ये प्रोटोकॉल तो ट्रंप का भी नहीं होगा। 25 गाड़ियां आगे, 25 पीछे, बीच में बंदूक बरदार। ओ भाई किससे लड़ने जा रहे हो, किससे? पाकिस्तान से तो दहशतगर्दी खत्म हो गई, और जो थे भी वो भी हमारे दुश्मन थे, तुम्हारे दोस्त थे, तुम्हें क्यों जरूरत है? अब कुत्ते की वैक्सीन, ये भी एक बड़ा मसला है। समझा के थक गए। ओ भाई वो आपके यहां बनती है, वफाक में बनती है, हम पैसे दे चुके, रसीदें दिखाने को तैयार हैं, हमें दे दो, हम उन कुत्तों को भी लगा देंगे, आप बोलोगे आपको भी लगा देंगे, इसमें कोई मसला नहीं है। अब इसे ये बात कहते हैं। अभी एक बंदा आया, उसने उस दिन बिलावल साहब के बाद खिताब किया, GIT है, ये GIT है। अच्छा, ये रिकॉर्ड का हिस्सा बनाओ। सर ये GIT जिस दिन हमारे वक्त में बनी ना, तो हमारे खिलाफ तो GITओं में जुर्म होते हैं, जुर्म, वो छप भी सकते हैं। वो भाई GIT, तुम्हारी GIT में तो ऐसी बातें होंगी जो छप भी नहीं सकेंगी। वो लोग बोलेंगे यार ये छाप के क्या करना है, और ये केस क्या बनता है, ये तो मेडिकल से प्रूव होगा, ये तो केस ही नहीं बनता है, तो अदालत में चलेगा ही नहीं। तो GIT का जिक्र ज्यादा ना करो, GIT पर बहुत हो गई। और अगर एहतसाब करना है तो फिर फॉरेन फंडिंग का भी करो। सर आता हूं, 1 मिनट दूंगा। कोई इस तरह की बात ना सर मैंने क्या किया? सर मैंने कुछ नहीं किया, जिसने जो करना था उसने ही किया, मैं नहीं किया। सर फॉरेन फंडिंग, फिर आप कहते हैं मुझे टोकते हैं, आप इस तरह की बात ना करें कोई भी, ठीक है? सर फॉरेन फंडिंग का एहतसाब भी होना चाहिए, BRT का भी होना चाहिए, आटा चीनी का भी होना चाहिए, दवाओं का भी होना चाहिए, बेरोजगारी का भी चाहिए। और जो बोलता था डॉलर बढ़ता है वजीर चोर है, सबसे पहले उसका होना चाहिए, सबसे पहले उसका होना चाहिए। अब सर हल्के की बात, सर हम 11 शकूर बैठा हुआ था अभी यहां, हम सर जाते सर 21 MNA है कराची से। गिलानी साहब जब वजीर आजम थे उस वक्त जो लोग इस हाउस का मेंबर थे वो अच्छी तरह जानते हैं कि जब हमने लास्ट में टोटल किया तो तकरीबन अपोजिशन और हुकूमत को एक ही जितना बजट मिला था, एक ही जितना बजट। सर हम 21 MNAs में से 14 PTI के, वो
टी वाई बैठा हुआ है और 4 एमक्यूएम के हो गए 18, सबको 15-15 करोड़ रुपए दे दिए, जाओ काम करो। सर जी बोलें आप। सर नहीं, आपसे रिलेटेड है। जी बताएं आप। सर 18 को दे दिए गए, 4 एमक्यूएम, 14 पीटीआई, हम 3 कराची से रह गए जो पीपल्स पार्टी से जीते। हमारे हलकों में भी पीटीआई को बहुत वोट पड़ा है, लेकिन सर इस अनाज बोझ और तासुब की क्या इंतहा होगी कि सिर्फ इसलिए कि हम पीपल्स पार्टी के हैं, हम 3 को फंड नहीं दिया गया। और आपसे मैंने कहा इसलिए ताल्लुक इसका बनता है क्योंकि चेयरमैन स्टैंडिंग कमेटी ऑन वर्क्स ने रिटर्न में लिख के दिया है, जो कि आपके सब पावर रखते हैं, कि इनको भी दिया जाए। लिहाजा सर मैं ये कह रहा था, ये आपसे रिलेटेड है, मुझे पता है ये मिलना नहीं है, लेकिन हमने बोलते रहना है कि तुम तासुबी हो, तुम नफरत रखते हो, तुम तासुब बोझ रखते हो, तुमको मिलके नहीं चलना, तुमको तकसीम करना है। हम ये हर जगह बोलेंगे। अब सर 20 मिनट हो गए हैं, तो बराए मेहरबानी आपसे मेरी गुजारिश है। सर बहुत शुक्रिया, 33 मिनट आपके रहते हैं पार्टी सर। ठीक है, बहुत मेहरबानी सर। मैं आप जिस दिन मुझे ना टोके तो सर उस दिन काम ही बन जाना है, लेकिन आपने भी नहीं छोड़ना अपनी आदत, और मैं भी बैठ जाता हूं छोड़ना। ठीक, बहुत शुक्रिया जी। जी जनाब असलम